जैसे जैसे 8 फरवरी की डेट करीब आ रही है तो वैसे वैसे सियासतदानों की जानिब से एक दूसरे पर इल्ज़ामात की जो बौछार है वो तेज़ तर होती जा रही है। शहबाज शरीफ साहब फरमा रहे थे सबक चेयरमैन PTI और सबक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब की तरफ उनका नाम लिए बगैर दोनों का नाम लिए बगैर ये इशारा था कि अगर वो चाहते तो जनूबी पंजाब को अलग से सूबा बना सकते थे। आप भी कई मरतबा वज़ीर आला रहे, तो आपके बड़े भाई साहब जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान रहे, तो आप भी तो जनूबी पंजाब को अलग से सूबा बना सकते थे ना। जैसा कि शहबाज शरीफ साहब ने फरमाया है कि उन 4 सालों में जादू टोने की हुकूमत थी। उस्मान बुज़दार साहब तो एक कठपुतली वज़ीर आला थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लम्हा न्यूज़ के साथ मैं हूं शहजाद मलिक। नाज़रीन, जैसे जैसे 8 फरवरी की डेट करीब आ रही है तो वैसे वैसे सियासतदानों की जानिब से एक दूसरे पर इल्ज़ामात की जो बौछार है वो तेज़ तर होती जा रही है। जैसे अभी शहबाज शरीफ साहब फरमा रहे थे कि जी सबक चेयरमैन PTI और सबक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब की तरफ उनका नाम लिए बगैर दोनों का नाम लिए बगैर ये इशारा था कि अगर वो चाहते तो जनूबी पंजाब को अलग से सूबा बना सकते थे। तो हम शहबाज शरीफ साहब से पूछना चाहते हैं कि जनाबे वाला, आप भी कई मरतबा वज़ीर आला रहे, तो आपके बड़े भाई साहब जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान रहे, तो आप भी तो जनूबी पंजाब को अलग से सूबा बना सकते थे ना। ना आपने बनाया ना उन्होंने बनाया। हाँ, एक बात आपकी जो है वो जानदार है कि उस्मान बुज़दार साहब का ताल्लुक़ जनूबी पंजाब से ज़रूर था, तो उन पर मैं ये समझता हूँ अखलाकी तौर पर आपसे ज़्यादा फ़र्ज़ बनता था कि वो अपने उन अज़ला की जो अवाम है या कम से कम अपने ही ज़िले की अवाम जो थी उनके साथ वादा वफा करते और जनूबी पंजाब को सूबा बना कर जाते। लेकिन बहरहाल वो किस कदर आज़ाद थे, किस कदर बाइख्तियार थे और क्या क्या कर सकते थे, क्या नहीं कर सकते थे, उसका एक जो है वो उसकी एक झलक तो शहबाज शरीफ साहब ने खुद ही बता दी है। जैसा कि शहबाज शरीफ साहब ने फरमाया है कि उन 4 सालों में जादू टोने की हुकूमत थी, तो जादू टोने के ज़रिए से हुकूमत को चलाया जा रहा था। तो फिर आपको पता ही है कि वो उस्मान बुज़दार साहब से कठपुतली वज़ीर आला थे, तो उनको तो जो हुक्म मिलता था बनी गाला से तो उसके मुताबिक वो एक्ट कर देते थे। तो ये बात भी रोज़े रोशन की तरह से आया है कि उस्मान बुज़दार साहब की मुखालफत तो जितनी PTI ने की थी शायद ही दूसरी जमातों ने की हो, लेकिन हो सकता है कि वो उसके जैसे जब उनकी हुकूमत के खात्मे के बाद उनकी मतलब जो खबरें आई उस वक़्त उनको वही बंदा सूट कर रहा हो, क्योंकि ज़ाहिर है हर बंदे को यस मैन चाहिए, तो उनसे ज़्यादा यस मैन तो कोई नहीं था। बहरहाल ये था एक इशू। दूसरा इशू ये है कि आजकल मनाजरा खेला जा रहा है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब फरमाते हैं कि जी मैंने शहबाज शरीफ साहब को कहा था कि जी मेरे साथ आके मनाजरा कर लें, तो जहाँ वो आके मनाजरा करना चाहते हैं वहाँ आके कर लें। तो शहबाज शरीफ साहब ने उनके मनाजरे का चैलेंज कबूल भी कर लिया था। अब वो कब जाएंगे कब नहीं जाएंगे ये तो शहबाज शरीफ साहब बता सकते हैं, या नून लीग के तर्जमान बता सकते हैं, या फिर मरियम औरंगज़ेब साहिबा फरमा सकती हैं। बहरहाल ये इनका सियासतदानों की ये आपस की जो आप कह लें कि सियासी लफ्ज़ी गोलाबारी, ये 6 फरवरी रात 12 बजे तक, चूँकि कैंपेन का टाइम है तो ये 6 फरवरी रात 12 बजे तक इसी तरह से एक दूसरे पर लफ्ज़ी गोलाबारी, इन्हीं लफ्ज़ों की जो आप कह लें कि नश्तर जो है वो बरसाते रहेंगे, क्योंकि इनको पता है कि इस तरह के लफ्ज़ी गोलाबारी करेंगे, लफ्ज़ी नश्तर बरसाएंगे तो इनकी जो सियासी दुकान है वो चलेगी और ये इसी तरह से चलते ही रहना है। असल बात तो ये है, जो इनको भी पता है कि जो भी हुकूमत में आएगा तो अब इन्होंने अब तकरीबन हर जमात ने अपना अपना मंशूर दे दिया है। जैसे नून लीग का मंशूर है कि पाकिस्तान को नवाज दो, और पीपल्स पार्टी का मंशूर है कि चुनो नई सोच नई क़यादत। तो बहरहाल ये तो अब आवाम ने फैसला करना है कि वो नवाज को नवाजते हैं या बिलावल को चुनते हैं अपने लिए। तो ये इनको भी इल्म है कि अगर हुकूमत मिल जाती है तो ये कोई फूलों की सेज नहीं होनी इनके लिए, ये कांटों की से भरी हुई सेज जो है वो इनको मिलनी है। कांटों पर इनको चलना पड़ना है। और ये जो बड़े बड़े जो दावे कर रहे हैं 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली फराहम करेंगे, तो ये हम आपको ये बात एडवांस में बता दें, जब इनकी हुकूमत आएगी तब इन्होंने पता क्या कहना, हम तो अपने इंतखाबी वादे नारे मंशूर के मुताबिक 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली देना चाहते थे गरीबों को,
لیکن اب IMF کا پریشر ہے، ورلڈ بینک کا پریشر ہے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی غریبوں کو تن کے رکھو، حالانکہ وہ نہیں کہتے غریبوں کو تن کے رکھو، یہ خود جو ہے نا اپنی خواہش کے مطابق غریبوں کو تن کے رکھتے ہیں۔ IMF تو یہ کہتا ہے کہ امیروں سے یا جو سرمایہ دار ہیں یا جو جاگیردار ہیں یا جو آپ کے بڑے بڑے جو بزنس مین ہیں جو ٹیکس دے سکتے ہیں ان سے ٹیکس لو، ان سے ٹیکس اکٹھا کر کے ہمیں ہمارے پیسے دو اور غریبوں کو ریلیف دو۔ لیکن ہمارے ہاں الٹی گنگا بہتی ہے، غریبوں پہ ٹیکس لگائے جاتے ہیں اور وہ ٹیکس لے کر کے امیروں کو سہولیات دی جاتی ہیں۔ تو اس کا اوپر سے یہ بلیم کرتے ہیں کہ جی یہ IMF کا پریشر ہے۔ بھئی کہاں پر جو ہے یہ لکھا ہے یا کوئی ویڈیو ہے یا کوئی بیان ہے کہ IMF کے کسی ذمہ دار نے پاکستان کی کسی بھی حکومت کو، خواہ وہ مستقل حکومت ہو یا کیئر ٹیکر حکومت ہو، کہ اس کو یہ کہا ہو کہ بھی غریبوں کو تن کے رکھو اور امیروں کو سہولتیں دے رکھو؟ تو ایسا نہیں ہوتا۔ تو اپنی کمی کوتاہیاں جو ہے وہ آپ پہلے بھی IMF پہ ڈالتے رہے ہیں، آنے والے وقتوں میں بھی آپ نے IMF پہ ہی ڈالنی ہے، لیکن اس طرح سے چلنا نہیں ہے۔ اب آپ کو حساب دینا پڑے گا اور آپ کو یہ بات بھی اب سمجھ آ جانی چاہیے کہ جہاں پر آپ کی سیکورٹی نہیں ہوتی، جہاں پر آپ سیکورٹی کے بغیر ہوتے ہیں نا، تو پھر آپ پہ جوتے برستے ہیں۔ تو جوتے اسی لیے برستے ہیں کہ آپ خود تو جناب عیاشیوں سے بھری زندگی گزارتے ہیں اور جن سے آپ ووٹ لیتے ہیں ان کو جناب آپ جو ہیں وہ آپ کا بس نہیں چلتا، ان کو آپ زندہ ہی دفن کر دیں، ان کے اوپر مہنگائی کے روز بم برسائے جاتے ہیں، کبھی آٹا مہنگا کر کے، کبھی گھی مہنگا کر کے، کبھی چینی مہنگی کر کے، کبھی سبزیاں مہنگی کر کے۔ اب بتائیں یہ وقت بھی آنا تھا۔ برائلر مرغی جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ خود اپنے پاؤں پہ نہیں پوری طرح سے کھڑی ہو سکتی، وہ 700 روپے کلو تک پہنچی ہوئی ہے، اور اسی برائلر مرغی کا انڈا جو ہے وہ 450 روپے درجن تک پہنچا ہوا ہے۔ کبھی کسی نے سوچا تھا کہ اس طرح کے بھی دن بھی آئیں گے مہنگائی کے، اس حد تک مہنگائی چلی جائے گی؟ تو آپ لوگوں کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ لوگوں کو تو ان چیزوں کی قیمتوں کا بھی نہیں پتہ ہوگا، اور نہ ہی آپ ایسی چیزیں کھاتے ہیں۔ آپ تو کھاتے ہیں جناب وہ کیا کہتے ہیں مٹن، وہ جس کو کیا کہتے ہیں پھر وہ جناب رانے اور پائے، اور جناب مچھلی بھی آپ لوگوں نے وہ کھانی ہوتی ہے جو بون لیس ہو۔ تو آپ لوگوں کو کیا پتہ ہو، بہرحال پتہ رکھیں، نہیں تو پھر بات یہ ہے کہ حساب تو یہاں بھی ہونا ہوتا ہے۔ جیسے 8 فروری کو آپ کا حساب ہونا ہے، تو اس کے بعد بھی انتخابات ہیں تب بھی ہونی ہے۔ تو ایک حساب تو انسان کا ہوتا ہے دنیا میں، تو دوسرا حساب ہوتا ہے آخرت میں۔ تو بات یہ ہے اپنی دنیا کو بھی سنواریں اور اپنی آخرت کا بھی خیال رکھیں اور عوام کے لیے کچھ کر کے جائیں۔ سیاست نام ہے خدمت کا، تو خدمت کریں، یہ نہیں کہ جن سے آپ ووٹ لیتے ہیں ان سے ہی آپ خدمت کرواتے جائیں، کچھ اپنے حصے کا بھی حق ادا کرتے چلے جائیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔